अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, खित्ते की सूरत हाल के हवाले से चंद एक अहम खबरें हैं, उन पर हम तबसरा करेंगे। एक तो हम ख्वाजा आसिफ के बयान पर तबसरा करेंगे, दूसरा ये कि इंडिया सीज़ फायर की आड़ में क्या क्या कर रहा है उस पर थोड़ा तबसरा करेंगे, और तीसरा ये कि इस वक्त जो है वो चीन में 3 अहम ममालिक के वज़राए ख़ारजा इकट्ठे हो रहे हैं, तो उनके क्या मक़ासद हैं उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे, और कुछ और 1-2 बातें हैं उन पर भी बात करेंगे। सबसे पहले ख्वाजा आसिफ के बयान को देख लेते हैं। ख्वाजा आसिफ ने बहुत ही मुतनाज़िर किस्म का और बहुत ही मुतासिबाना किस्म का एक बयान जारी किया है। उस बयान में उन्होंने ये कहा है कि हमने तालिबान के लिए बहुत कुछ किया और कितना अरसा, कई बरसों हम उनके लिए इल्ज़ामात को बर्दाश्त करते रहे। आज वही तालिबान भारत और इसराइल के साथ खड़े हैं। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये तालिबान भारत और इसराइल के साथ खड़े हैं, ये बात किसने कही है? क्या ये बात मोदी ने कही है कि तालिबान हमारे साथ खड़े हैं, या ये बात जयशंकर ने कही है कि तालिबान हमारे साथ खड़े हैं, या ये बात इंडिया के किसी भी ऑफिशियल ने कही हो, या ये बात इसराइल ने कही हो कि ये तालिबान हमारे साथ खड़े हैं? या उसको छोड़ें, जिसके बारे में बात है, क्या उन्होंने ये ऐलान किया कि हम भारत के साथ खड़े हैं? तो इस सवाल का जवाब ये है कि इनमें से किसी ने ये बात नहीं कही। ना तालिबान ये कहते हैं कि हम भारत के साथ खड़े हैं, ना मोदी ये कहता है कि तालिबान हमारे साथ खड़े हैं, ना जयशंकर ये कहता है कि हमारे साथ खड़े हैं। तो फिर ये ख्वाजा आसिफ ने ये बात कहाँ से निकाल ली? तो इसका जवाब ये है कि ख्वाजा आसिफ हैं तो पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा, इतने बड़े अहम ओहदे पर बैठे हुए हैं कि वज़ारत दिफ़ा, वज़ीर दिफ़ा हैं, लेकिन उनकी औकात और हैसियत ये है कि वो इंडिया के छोटे छोटे यूट्यूबरों के बयानात को उठाकर उनका भी जवाब देते हैं। जवाब इंसान को अपने लेवल के आदमी के देना चाहिए। ख्वाजा आसिफ को उस बयान का जवाब देना चाहिए जो इंडिया का वज़ीर दिफ़ा जवाब, चूँकि ये वज़ीर दिफ़ा हैं तो वहाँ की वज़ारत दिफ़ा से कोई बयान आए तो उसका जवाब दें, तो मज़ा भी आता है कि बराबरी की सतह पर बात की। अब ये क्या बात हुई कि इंडिया का एक यूट्यूबर जिसका नाम प्रवीण साहनी है, एक यूट्यूबर है, उसका यूट्यूब चैनल है और दिफाई तज्ज़ियाकार है, वो तज्ज़िया करता रहता है, शायद साहब का कोई फ़ौजी भी होगा, तो वो तज्ज़िया करता है, यूट्यूब चैनल है उसका। यूट्यूब चैनल पे आकर उसने ये बात कह दी कि भारत के साथ सिर्फ इसराइल और तालिबान खड़े हैं। अब उस यूट्यूबर के बयान को कौन ले रहा है? मुल्क पाकिस्तान का वज़ीर दिफ़ा। ये औकात रह गई है। सबसे पहले ज़िम्मेदारी आपकी बनती थी, अगर आपने लेना भी है इस बयान को, अगर आप इस बयान को संजीदा ले रहे हैं, आप समझते हैं कि उस यूट्यूबर ने दुरुस्त कही है ये बात, तो आपको सबसे पहले ये आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप इसकी तस्दीक कर लें। आप जिन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, आप उन्हीं से पूछ लें। आप उन्हीं से पूछ लें क्या ये बात दुरुस्त है, और अगर उनसे नहीं पूछना तो क्या ये इंडिया के किसी ऑफिशियल ने ये बात कही है? उन्होंने भी नहीं कही, ना मोदी ने कही, ना इंडिया के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने कही, ना वहाँ के वज़ीर दिफ़ा ने कही, किसी ने भी ये बात नहीं कही। ये एक यूट्यूबर था, उसने ये बात कह दी, और हमारे वज़ीर दिफ़ा का औकात और मकाम को आप देखें कि यूट्यूबर के बयान को लेकर अपना बयान बनाकर उसको आगे पेश कर रहे हैं और उस पर तबसरा कर रहे हैं। तो असल में पाकिस्तान में, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया था, एक छोटा सा टोला है जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हालात को नॉर्मल हालत में नहीं देख सकता, उसको हर सूरत कशीदा करना चाहता है। तो शायद ख्वाजा आसिफ भी उस टोले में शामिल हों। अब देखें, पिछले दिनों वो एक दूसरा रोला लगा हुआ था कि अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने जयशंकर के साथ टेलीफोन पर बात कर ली। वो ये क्या हो गया, जयशंकर के साथ क्यों बात कर ली? भाई, उनका अपना मुल्क है, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क हैं, तो वो बात करें तो इसमें कौन सी हर्ज वाली बात है? क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया कि 9 मई को जब पाकिस्तान पर हिंदुस्तान हमला आवर था, पाकिस्तान पर मिज़ाइल बरसाए गए, पाकिस्तान पर जहाज़ों के ज़रिए अटैक हो गया 7 मई को, 8 मई को और 9 मई को पाकिस्तान में मुसलसल इसराइली ड्रोन फिर रहे हैं, हमले हो रहे हैं जगह जगह पर, वहाँ से ड्रोन आ गया, वहाँ से ड्रोन आ गया, और फिर 10 मई को पाकिस्तान पर ब्रह्मोस मिज़ाइल बरसा दिए गए। तो इन तारीख़ों में, यानी 9 और 10 मई को, हमारी वज़ारत ख़ारजा यानी पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा का अहम शख्सियत सादिक ख़ान पाकिस्तान के एक बहुत बड़े दुश्मन मुल्क में बैठा हुआ था। जिस तरह यानी दुश्मन है ना आप, यानी ये जो एक टोला है जो अफ़गानिस्तान को अपना दुश्मन समझता है, तो उनसे मेरा सवाल है कि 9 और 10 मई जब ऐन हालत जंग में हमारी वज़ारत ख़ारजा का अहम शख्स सादिक ख़ान, वो हमारे बहुत बड़े दुश्मन मुल्क अफ़गानिस्तान के काबुल में बैठा हुआ था, और वहाँ पर कभी वो वज़ीर ख़ारजा से मिल रहा है और कभी वहाँ के वज़ीर आज़म से मिल रहा है और उनसे मुलाकातें कर रहा था। अब इस पर अगर कोई कहे कि जी ये तो बहुत बड़ी गद्दारी कर दी इन्होंने, एक दुश्मन मुल्क में ऐन हालत जंग में लगी हुई और दुश्मन मुल्क में हमारा सादिक ख़ान जाकर बैठ गया, तो इसका जो जवाब होगा ना इस बात का, वही जवाब उसका भी है कि उनके वज़ीर ख़ारजा ने जयशंकर के साथ क्यों बात की। तो हर मुल्क के अपने मफादात होते हैं,
وزیر خارجہ کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ وزیر خارجہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے ملک کی طرف سے پوری دنیا کے وزرائے خارجہ سے کسی بھی مسئلے پر بات کرتا ہے۔ اب دیکھیں انہوں نے یہ حالات بنائے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ اس وقت ہمارے صادق خان ایلچی جو تھے نمائندہ خصوصی، اس طرح چین کے ایک اہم شخصیت، اور افغانستان کے وزیر خارجہ یا وہاں کی اہم شخصیات، یہ سارے 2-3 دن ادھر جنگ لگی ہوئی تھی، اور ادھر یہ 3 ممالک پڑوسی ممالک جو اصل میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، یہ وہاں پر بیٹھ کر مشاورت کر رہے تھے مختلف معاملات پر۔ اور اب یہ مشاورت کا دوسرا مرحلہ چین میں ہو رہا ہے۔ آج ہمارے اسحاق ڈار صاحب وزیر خارجہ چلے گئے ہیں چین، کل جو ہے وہ امیر خان متقی وہ بھی چین پہنچ جائیں گے، اور وہاں پر چین کے وزیر خارجہ، پاکستان کے وزیر خارجہ، افغانستان کے وزیر خارجہ وہ وہاں پر بیٹھیں گے۔ 2-3 دن کا دورہ ہے، وہاں پر پتہ نہیں کن کن باتوں پر وہ مشاورت کریں گے۔ ایک طرف تو آفیشیلی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان، افغانستان اور چین بہت ہی قریبی دوست ہیں، اور دوسری طرف ایک یوٹیوبر کا ٹولہ ہے اور چند ایک لوگ ہیں جو اس معاملے کو خراب کرنا چاہتے ہیں، کشیدگی پیدا کرنا چاہتے ہیں، لڑائی لگوانا چاہتے ہیں ہر صورت میں۔ تو یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے۔ اچھا، دوسری خبر ہے جی، انڈیا سیز فائر کی آڑ میں دریاؤں کا پانی بند کرنے پر اس نے کام شروع کیا ہوا ہے۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ انڈیا جو ہے اس سیز فائر کی آڑ میں اپنا اس نے کام شروع کیا ہوا ہے پاکستان کے پانیوں کو بند کرنے کا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو ڈی جی ISPR ہیں، انہوں نے کل ایک چینل کو، ایک ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے یہ کہا، اگر بھارت نے پانی بند کیا تو ہمارے رد عمل کے نتائج جو ہیں وہ دہائیوں تک محسوس کیے جائیں گے۔ اگر بھارت نے پاکستان کا پانی بند کیا، 24 کروڑ عوام کا پانی بند کیا، تو اس پر جو رد عمل ہم دیں گے اس رد عمل کے نتائج انڈیا کئی دہائیوں تک محسوس کرے گا۔ یہ بہت سخت قسم کی دھمکی ہے اگر انڈیا اس کو سمجھ جائے تو۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ انڈیا جو ہے کوئی نہ کوئی حرکت کر رہا ہے۔ دوسری طرف جہاز بھی وہاں پر آ رہے ہیں، امریکہ کے آ رہے ہیں، دوسرے ممالک کے آ رہے ہیں، وہاں پر اسلحہ پہنچایا جا رہا ہے۔ تو اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ انڈیا تیاری بھی کر رہا ہے پاکستان پر حملہ کرنے کی، کیونکہ انڈیا کی ایسی ذلت اور رسوائی دنیا میں ہو چکی ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، خاص طور پر ایک ایسے وقت میں کہ جب امریکہ کا صدر ٹرمپ ہے، وہ تو اس نے تو اور زیادہ انڈیا کی بے عزتی کر دی۔ اس نے ایپل والوں کو بھی کہہ دیا یہاں پر آپ سرمایہ کاری نہ کریں۔ ایسی صورتحال میں انڈیا جو ہے وہ بہت جو ہے وہ کہہ لیں نا اس کے اندر گیا ہوا ہے، قومے کے اندر ایک قسم کا گیا ہوا ہے، بہت سخت جو ہے اندر سے اس کے اندر آگ جل رہی ہے۔ اس بات کا بھی خطرہ ہے کہ انڈیا کوئی غلط حرکت نہ کر لے اور کوئی ایسا بڑا اٹیک نہ کر لے کوئی کہ جس سے پاکستان کو بھی نقصان نہ ہو جائے، کیونکہ یہ جو پاک بھارت جنگ جو ہوئی تھی 3-4 دن کی، اس جنگ کا جو مقصد تھا یا اس جنگ کو کرانے والا وہ امریکہ اور اسرائیل تھے، کیونکہ اسرائیل جو اپنا اس کا جو گریٹر اسرائیل بنانے کا جو منصوبہ ہے، اور وہ منصوبہ پچھلے کئی 30-40 سالوں سے اس نے شروع کیا ہوا ہے، اور اس منصوبے کے راستے میں تمام ایک ایک کر کے اس نے رکاوٹیں ختم کر دی ہیں۔ اور اس وقت عرب کی صورتحال یہ ہے کہ کوئی عرب کا ملک اس کے سامنے کھڑا ہونے کی جرت نہیں کر سکتا۔ اس نے سب کو ختم کر دیا، سب کو بٹھا دیا، کسی کو امریکہ نے کسی کو لالچ دے کر، کسی کو مار کر، کسی کو دبا کر۔ اور اس وقت صرف ایک ہی ان کے ذہن میں یا ان کے دماغ میں چیز کھٹک رہی ہے کہ دنیا میں صرف واحد ایک پاکستان ایسا ملک ہے، ایٹمی ملک، کہ جو ہمارے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ چنانچہ اس خطرے کو دبانے کے لیے امریکہ اور اسرائیل نے انڈیا کو تیار کیا تھا کہ وہ پاکستان پر حملہ کرے اور پاکستان کے ایئرپورٹ جتنے بھی ہیں، فضائیہ کی جو پاکستان کی طاقت ہے اس کو تباہ کر لے۔ لیکن ان کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان آگے سے کس طرح کا جواب دے گا اور کتنی صلاحیت رکھتا ہے پاکستان جواب دینے کی، اس بات کا ان کو اندازہ نہیں تھا۔ چنانچہ پہلے انہوں نے 3-4 مسجدوں پر اٹیک کیے، میزائل مارے، پھر 2 دن ڈرون اٹیک کرتے رہے، پاکستان نے کوئی جواب نہیں دیا، تو انہوں نے سمجھا کہ یہ کوئی جواب نہیں دے سکتے۔ اب انہوں نے اپنے اصل مقصد پر کام شروع کیا اور پاکستان کے جو ایئر بیسز تھے، نور خان ایئر بیس، شورکوٹ ایئر بیس اور چکوال والا مرید ایئر بیس، ان پر میزائل مارے تاکہ ان کو تباہ کیا جائے۔ تو تب جا کر پھر پاکستان نے ان کو جواب دیا، اور ایسا جواب دیا کہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ تو یہ اصل میں منصوبہ ان کا یہ تھا، پاکستان کو دبانے کا، پاکستان کی فضائیہ کی طاقت کو ختم کرنے کا منصوبہ تھا، تاکہ گریٹر اسرائیل کے راستے میں ایک آدھ جو رکاوٹ ہے، جو یعنی ان کے خیال میں یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے رکاوٹ بن سکتا ہے کسی بھی صورت میں، تو اس لیے اس امکان کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ جنگ چھیڑی تھی۔ تو بظاہر تو یہ جنگ ختم ہو گئی ہے، لیکن لگتا ایسا ہے کہ یہ اتنی جلدی ختم ہونے والی جنگ نہیں ہے، کیونکہ انڈیا نے بھی ابھی تک یہی کہا ہے کہ ہمارا آپریشن سندور ختم نہیں ہوا، وقتی طور پر رکا ہوا ہے، ہم تیاری کر رہے ہیں اور ہم تیاری کر کے دوبارہ اپنے آپریشن کو جاری رکھیں گے۔ اس لیے پاکستان کو بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان کی عوام کو بھی ذہنی طور پر اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے
کہ یہ جنگ دوبارہ بھی چھڑ سکتی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔